सुप्रीम कोर्ट में सिविलियन मिलिट्री ट्रायल के खिलाफ दरख्वास्तों पर 9 रुकनी लार्जर बेंच का मामला, जिसमें जस्टिस काजी फायज ईसा ने गुज़िश्ता रोज की समाअत पर जुडिशल नोट तहरीर कर दिया है। उनकी जानिब से ये लिखा गया कि सराहत से कहता हूँ कि सिविलियन के मिलिट्री ट्रायल के खिलाफ मुकदमे से खुद को दस्तबरदार नहीं कर रहा। किसी को शक न हो कि मखसूस फैसले के लिए खसूसी बेंच तश्कील दिया गया। चीफ जस्टिस ने 16 मई को तहरीरी तौर पर दरियाफ्त किया, मैं कब तक चैम्बर वर्क करना चाहता हूं। जब से सुप्रीम कोर्ट में तैनाती हुई है किसी मुकदमे की समाअत से गुरेज नहीं किया है, न कभी रजिस्ट्रार ऑफिस को किसी नौयत का मुकदमा लगाने दिया न लगाने का कहा है। जस्टिस काजी फायज ईसा ने कहा कि हमेशा ही ये कोशिश रही कि मुकदमे के हर फरीक को एक ही नज़र से देखूं और हमेशा कोशिश रही कि हर फैसला एक ही पैमाने से आईन व कानून के मुताबिक करूं। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट की मुअत्तली के बाद से अदालत में बैठा ही नहीं हूं। इसी हवाले से गुफ्तगू करेंगे एंकर पर्सन कैपिटल टीवी मुर्तज़ा डार हमारे साथ मौजूद हैं। मुर्तज़ा डार साहब, जस्टिस काजी फायज ईसा की जानिब से गुज़िश्ता रोज की समाअत पर जुडिशल नोट तहरीर कर दिया है, जिसमें उनकी जानिब से अपने अमल की वजाहत की गई है। क्या आप कमेंट्स करना चाहेंगे? देखिए जी, बहुत बेहतर होता कि इसमें लार्जर बेंच जिस हद तक बन सकना चाहिए था वो होता, जहाँ पे 7 जज साहबान ने फैसला करना यकीनी तौर पे वो भी बहुत अहम है। ऑनरेबल जजेस और उनका फैसला आइन और कानून के मुताबिक होगा। एज पर लॉ ये बेंच ज़रा फॉर्म किया गया है, लेकिन इंस्टेड ऑफ 7 8 हो जाते बहुत अच्छा था, 9 हो जाते तो उससे भी अच्छा था। अगर उससे भी ज़्यादा हो जाते तो ज़ाहिर है मैक्सिमम लोग आ जाते तो एक अच्छा कलेक्टिव ओपिनियन सामने आ जाना था। लेकिन इसमें जिस तरह जस्टिस तारिक साहब ने, जस्टिस फायज ईसा साहब ने, ऑनरेबल जजेस ने अपने आप को इससे अलहदा किया, इस पे मिला जुला जो है वो एक रिएक्शन है जो हमारे सामने आता है, और वो जुड़ा है इस केस के हवाले से। आप जानते हैं प्रैक्टिस प्रोसीजर जो बिल है अभी इस के हवाले से खासे कंसर्न्स हैं जो रेज किए जा रहे हैं। और जब का ये मामला आया मिलिट्री कोर्ट्स वाला, तो इसमें दरख्वास्त गुजार जो है उनका भी यही कहना है कि इन में सिविलियन को ट्रायल किया जाना या ये अमल जो है एक्सरसाइज होना इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी है। ये नहीं होना चाहिए। जब आपके पास सिविलियन कोर्ट्स मौजूद हैं, टेररिज्म को डील करने वाली कोर्ट्स आपके पास मौजूद हैं, लोअर से लेकर हायर से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक आपके पास मौजूद हैं, तो उसी को ही चेन ऑफ लॉ जो है उसको अडॉप्ट करना चाहिए। इसमें बहुत सारे जो राइट्स हैं मैसर आ जाते हैं किसी भी शख्स को जो कि पुलिस की कैप्टिविटी में, और उसको किसी ट्रायल के बाद किसी जो है वो यकीनी तौर पे एक पनिशमेंट की तरफ या उसको छोड़े जाने की तरफ जो है वो लेके जाना होता है, उसको जिम्मेदार ना ठहराए जाने के अमल की तरफ लेके जाना होता है। तो इंटरनेशनल पे बहुत सारा आपने देखा रिएक्शन है, कंडेमिनेशन है मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से। लार्जली दुनिया के अंदर मिलिट्री कोर्ट्स जो है उसका इस्तेमाल नहीं होता, रेयर फॉर एग्जांपल्स मौजूद हैं। ये पाकिस्तान ही है जहाँ पे मिलिट्री कोर्ट्स जो है उनके हवाले से हमारा कानून बना हुआ है, और उसके ऊपर अमल भी इन मल्टीपल टर्म्स एंड मल्टीपल ईयर्स जो है वो हो चुका है। रिसेंटली 2015 के अंदर भी इस मिलिट्री कोर्ट्स जो है उनको एक्सरसाइज किया गया, लेकिन उसके हवाले से एक जो अंडरस्टैंडिंग है या इंटरनेशनल रिएक्शन जब नहीं आया, आपने देखा होगा, तो वो तब था जब यहाँ पर हार्ड कोर टेररिस्ट जो थे, दहशतगर्द थे, उनके ट्रायल हो रहे थे, जिसमें काफी सजा भी आपको याद है कि बहुत सारे लोगों को हुई थी, और आर्मी चीफ साहब उनको जो है वो एंडोर्स करते थे उस डिसीजन को, और फिर उनको क्विक स्पीडी जस्टिस के जरिए जो है कैफरे किरदार तक पहुंचाया गया। अब ये 9 मई का सानिया है जो हमारे सामने है, और इस साने के अंदर सिविल प्लस मिलिट्री इंस्टॉलेशन है जिसके ऊपर अटैक किया गया है। अब जो इस केस के हवाले से आज समाअत हुई और इसके हवाले से कल भी जो हेयरिंग्स हुई हैं, उसमें अभी तक की जो फाइंडिंग है वो मल्टीपल डायमेंशंस डायरेक्शन है जिसकी जानिब इशारा करती हैं, जिसमें प्राइमरीली इन्वेस्टिगेशन के हवाले से भी इस्तफसार किया गया बेंच की जानिब से कि पहले इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट भी जो है उन्होंने कहा कि जी उसकी हमें उसके हवाले से बताएं। वज़ीर दाखिला, वज़ीर दिफा जो हैं उनके हवाले से भी पूछा, ख़ाजा आसिफ राना के हवाले से भी कहा गया है कि वो भी ज़रा इन पर्सन इन प्रिंसिपल जो है वो अपना जो भी कंसर्न है अदालत को एड्रेस करें। सो इंस्टेड ऑफ 7
9 judges would have been better, but still اگر آنریبل کورٹ چاہے تو وہ ذرا 3 رکنی بینچ بھی فارم کر سکتے ہیں, 2 رکنی بینچ بھی ذرا فارم کر سکتے ہیں. تو اس بینچ کی فارمیشن ایز پر لا ہے, چیف جسٹس کا پروگیٹو ہے, انہوں نے اس کو فارم کیا ہے. بٹ جج صاحبان میکسیمم اسٹرینتھ میں اس کے ساتھ رہتے, تو آئی تھنک وہ زیادہ انڈوز جو ہے وہ ہونا تھا اور زیادہ ٹرانسپیرنٹ ہونا تھا. بے شک وہ جو بھی فیصلہ کرتے ہیں, ذرا باقی بھی جو آنریبل ججز اس کے اندر بیٹھے ہیں اور سب کو اپنا اوپینین دینے کی جو ہے وہ ان کے پاس آزادی ہے, وہ اپنا اوپینین دے سکتے تھے. ہو سکتا ہے فیصلہ یہ آ جاتا ہے کہ جی ملٹری کورٹس بالکل ہونی چاہیے اور اس میں کوئی غلط بات نہیں ہے, اور پاکستان کا آئین ہے, قانون ہے, تو زیادہ انڈوزمنٹ کے ساتھ جو ہے ایک چیز یا ایک فیصلہ جو ہے وہ سامنے آنا از مچ بیٹر دین اے لٹل اسمالر گروپ آف پیپل. اچھا مرزا ڈار صاحب, جس طرح سے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اس بینچ سے خود کو الگ کیا, ایک مناسب عمل سمجھتے ہیں اس کو, یا کوئی اس کا بہتر طریقہ ہو سکتا تھا؟ ان کی جو اس میں سٹیٹمنٹ ہے اس میں اس کو پڑھتے ہوئے یہ لگ رہا ہے کہ شاید اینڈ تک ان کو معلوم نہیں تھا کہ وہ بھی اس بینچ کا حصہ ہوں گے. دیکھیں, میں اب ایک اپنی رائے دے سکتا ہوں, ٹھیک ہے, آنریبل جج ہیں, ان کا رائٹ ہے یہ, اور انہوں نے اس کو ایکسرسائز کیا. میری رائے یہ ہے کہ انسٹیڈ آف سیئنگ نو یا انسٹیڈ آف کوئٹنگ دا بینچ, زیادہ بہتر ہوتا کہ آپ اس کے اندر رہتے اور رہ کے آپ اپنا موقف جو بھی تھا آپ کا, آپ وہ جو ہے وہ ڈنکے کی چوٹ پر کہتے اور اس کے اندر اپنا جو بھی آپ کا نوٹ تھا یا آپ کا جو بھی اس کے اندر فیصلہ تھا وہ تحریر کرتے اور اس کو پبلک کرتے. تو ظاہر پچ پہ کھڑے ہوں گے, آپ میدان میں ہوں گے, تو آپ ظاہر ہے یو ول میک اے ڈفرینس. بٹ اگر آپ اپنے آپ کو اس سے علیحدہ کریں گے, جس کا آپ کے پاس, میں دہراتا ہوں, آئینی اور قانونی جو ہے آپ کے پاس اس کا رائٹ موجود ہے, تو میری رائے یہ ہے کہ یا میں اگر اپنے آپ کو کبھی ایسی کسی پوزیشن میں جاتا ہوا دیکھوں تو میں اس میدان میں کھڑا رہ کر اپنا موقف یا اپنا فیصلہ یا اپنا جو بھی نیریٹو ہے وہ دینا زیادہ پریفر کروں گا انسٹیڈ آف اسٹیئنگ آؤٹ آف اٹ. اچھا مرزا ڈار صاحب, سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کی معطلی کے بعد سے عدالت میں بیٹھا نہیں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی جانب سے کہا گیا, اس کے اوپر کیا کمنٹ کریں گے؟ دیکھیں, چیف جسٹس کا پروگیٹو ہے یہ, اور چیف جسٹس نے ہی اس کے اوپر ایکشن دیا. اس ملک کے آئین کے مطابق, لا کے مطابق, پریسیڈنٹ کے مطابق وہی ملک کے اس وقت چیف جسٹس ہیں. فائز عیسیٰ صاحب اپ کمنگ چیف جسٹس ہیں. جب وہ اپ کمنگ چیف جسٹس بن جائیں گے تو ظاہر ہے ان کا فیصلہ اور ان کی بات کو اسی طرح ہم سارے مانیں گے, انڈوز کریں گے. جب وہ آئین اور قانون کے مطابق ظاہر آگے بڑھیں گے. تو موجودہ چیف جسٹس نے جو کیا ہے, اس میں آپ مجھے بتا دیں کون سی ایسی چیز ہے جو غیر آئینی ہے. انہوں نے اگر اپنا یہ فیصلہ لیا ہے تو اس میں ایک بڑا اہم جو انہوں نے کنسرن ریز کیا ہے وہ ہاؤس کی کمی کا ہے, کہ ہاؤس کے اندر جو ممبران ہیں ان کی میجورٹی موجود ہی نہیں ہے. اس وقت جو ہاؤس فیصلے کر رہا ہے اور جو قراردادیں منظور کر رہا ہے اور جو لیجسلیشن کر رہا ہے, اس میں ایک فعال اپوزیشن کا ہونا از دا پارٹ آف لا. سو وہ پاکستان تحریک انصاف جو اس کا ایک حصہ تھی فعال, وہ اب نہیں ہے, یا کوئی بھی جماعت ہوتی ہے وہ اب نہیں ہے. تو کسی بھی ایسے میجر ڈیسیجن سے پہلے دے ہیو ٹو بی آن بورڈ. یعنی کہ اس کا دوسرا مطلب ہم یہ لے سکتے ہیں کہ بھئی انہوں نے تو طے کر لیا کہ ہم نے نہیں آنا, چلیں ٹھیک ہے ان کو چھوڑیں آپ. یو کوڈ ہیو ڈیلے دس, اور آپ یہ بھی الیکشن سر پہ آپ الیکشن کریں, آپ کی ایک اسٹرانگ اپوزیشن ہے, اس وقت آپ یہ چیز کر لیں. تو ایک ہاف کوکڈ چیز اور ایک کوکڈ چیز جو ہے, دیر از اے ڈفرنس ان بٹوین دیٹ. سو چیف جسٹس نے جو بھی کیا ہے میری دانش انڈرسٹینڈنگ کے مطابق وہ آئین اور قانون کے مطابق ہے. آئین اور قانون کے مطابق ہر چیز کی جا رہی. بہت شکریہ مرزا ڈار صاحب, ہمارے ساتھ موجود تھے اور اپنا نقطہ نظر ہمیں بتا رہے تھے. اور ان کی جانب سے کہا گیا کہ ان کی انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ اگر وہ بینچ کا حصہ ہی رہتے, جسٹس قاضی فائز عیسیٰ بینچ میں رہتے ہوئے اپنا موقف دیتے, تو شاید وہ زیادہ بہتر ہوتا.